अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आप लोगों के सामने कुरान मजीद की कुछ आयात तरतीबवार बयान करने जा रहा हूँ। आज का मेरा टॉपिक होगा रसूल। रसूल जिसे नबी भी कहते हैं, जिसे पैगंबर भी कहते हैं, जिसे ईश दूत भी कहते हैं और जिसे मैसेंजर भी कहते हैं। ये रसूल, ये मैसेंजर अल्लाह का पैगाम लेकर अल्लाह के उन बंदों तक पहुंचते हैं जिन तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाने के लिए अल्लाह ने उन्हें हुक्म दिया था। रसूल का ताल्लुक हमारे ईमान से है। जिस तरह कुरान मजीद में रसूल का स्टेटस बताया जा रहा है, हमें चाहिए कि कुरान मजीद के मुताबिक हम अपने अकीदों को सही कर लें। आइए देखते हैं कुरान मजीद नबियों के बारे में क्या बयान फरमाता है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह नंबर 2, सूरह बकरा, आयत नंबर 253। ये पैगंबर जो हम वक्तन फवक्तन भेजते रहते हैं, इनमें से हमने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी। बाज़ ऐसे हैं जिनसे अल्लाह ने बातचीत की और बाज़ के दूसरे उमूर में मर्तबे बुलंद किए। ईसा बिन मरियम को हमने खुली निशानियां अता की और जिब्राईल के जरिए ईसा को मदद फरमाई। सूरह नंबर 2, सूरह बकरा, आयत नंबर 285। रसूल उस हिदायत पर ईमान लाया है जो उसके रब की तरफ से उस पर नाजिल हुई है, और जो लोग इस रसूल के मानने वाले हैं उन्होंने भी इस रहनुमाई को दिल से तस्लीम कर लिया है। ये सब अल्लाह और उसके फरिश्तों और उसकी किताबों और उसके रसूलों को मानते हैं, और उनका कहना यह है कि हम अल्लाह के रसूलों को एक दूसरे से अलग नहीं करते। हमने हुक्म सुना और फर्मा बरदारी कबूल की। मालिक, हम तुझसे बख्शिश के तलबगार हैं और हमें तेरी ही तरफ पलटना है। सूरह नंबर 3, सूरह आले इमरान, आयत नंबर 33-34। बेशक अल्लाह ने चुन लिया आदम और नूह और इब्राहीम की आल औलाद और इमरान की आल औलाद को सारे जहान से। ये एक नस्ल है एक दूसरे से, और अल्लाह सुनता और जानता है। सूरह नंबर 3, सूरह आले इमरान, आयत नंबर 79-80। किसी इंसान या नबी का ये काम नहीं है कि अल्लाह तो उसको किताब और हुक्म और नबूवत अता फरमाए और वो नबी लोगों से कहे कि अल्लाह के बजाय तुम मेरे बंदे बन जाओ। वो नबी तो यही कहेगा कि सच्चे रब्बानी बनो, जैसा कि इस किताब की तालीम का तकाजा है जिसे तुम पढ़ते और पढ़ाते हो। और नबी तुमसे हरगिज ये न कहेगा कि फरिश्तों को या पैगंबरों को अपना रब बना लो। क्या ये मुमकिन है कि एक नबी तुम्हें कुफ्र का हुक्म दे जबकि तुम मुस्लिम हो। सूरह नंबर 3, सूरह आले इमरान, आयत नंबर 84। कहो कि हम अल्लाह को मानते हैं, उस तालीम को मानते हैं जो हम पर नाजिल की गई,
उन तालीमात को भी मानते हैं जो इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक, याकूब और औलाद याकूब पर नाजिल हुई थी, और उन हिदायत पर भी ईमान रखते हैं जो मूसा और ईसा और दूसरे पैगंबरों को उनके रब की तरफ से दी गई थी। हम उनके दरमियान कोई फर्क नहीं करते और हम अल्लाह के ताबे फरमान यानी मुस्लिम हैं। सूरह नंबर 3, सूरह आले इमरान, आयत नंबर 161। किसी नबी का ये काम नहीं हो सकता कि वो तबलीग में खयानत कर जाए, और जो कोई खयानत करेगा यानी छुपाएगा तो वो अपनी खयानत समेत कयामत के रोज हाजिर हो जाएगा। फिर हर जान को उसकी कमाई का पूरा पूरा बदला मिल जाएगा और किसी पर कुछ जुल्म न होगा। सूरह नंबर 5, सूरह मायदा, आयत नंबर 81। अगर वो अल्लाह पर और पैगंबर पर और जो किताब उन पर नाजिल हुई थी उस पर यकीन रखते तो उन काफिरों को दोस्त न बनाते, लेकिन इनमें से अक्सर बदकिरदार हैं। सूरह नंबर 5, सूरह मायदा, आयत नंबर 99। पैगंबर के जुम्मे तो सिर्फ खुदा का पैगाम पहुंचा देना है। जो कुछ तुम जाहिर करते हो और जो कुछ तुम छुपाते हो, अल्लाह को सब मालूम है। सूरह नंबर 6, सूरह इनाम, आयत नंबर 8 to 11। कहते हैं कि इस नबी पर कोई फरिश्ता क्यों नहीं उतारा गया। अगर कहीं हमने फरिश्ता उतार दिया होता तो अब तक कभी का फैसला हो चुका होता, फिर उन्हें कोई मोहलत न दी जाती। और अगर हम फरिश्ते को जमीन पर उतारते तब भी उस फरिश्ते को इंसानी शक्ल ही में उतारते और इस तरह उन्हें उसी शुबह में मुब्तला कर देते जिस शुबह में अब ये मुब्तला हैं। तुमसे पहले भी बहुत से रसूलों का मजाक उड़ाया जा चुका है, मगर उन मजाक उड़ाने वालों पर आखिरकार वही हकीकत मुसल्लत होकर रही जिसका वो मजाक उड़ाते थे। इनसे कहो, जरा जमीन में चल फिर कर देखो झुटलाने वालों का क्या अंजाम हुआ। सूरह नंबर 6, सूरह इनाम, आयत नंबर 34, 35। तुमसे पहले भी बहुत से रसूल झुटलाए जा चुके हैं, मगर इस जिल्लत पर और उन तकलीफों पर जो उन्हें पहुंचाई गई, उन रसूलों ने सब्र किया यहां तक कि उन्हें हमारी मदद पहुंच गई। अल्लाह की बातों को बदलने की ताकत किसी में नहीं है, और पिछले रसूलों के साथ जो कुछ पेश आया उसकी खबरें तुम्हें तो पहुंच ही चुकी हैं। अगर उन लोगों की बेरुखी तुमसे बर्दाश्त नहीं होती और अगर तुम में कुछ जोर है तो जमीन में कोई सुरंग ढूंढो या आसमान में सीढ़ी लगाओ और उन लोगों के पास कोई निशानी लाने की कोशिश करो। अगर अल्लाह चाहता तो इन सब को हिदायत पर जमा कर सकता था, लिहाजा नादान न बनो। ये तमाम बातें नबियों से कही जा रही है। सूरह नंबर 6, सूरह इनाम, आयत नंबर 42। बेशक हमने तुमसे पहली उम्मतों की तरफ रसूल भेजे, उन लोगों को सख्ती और तकलीफ से पकड़ा ताकि वो किसी तरह गिड़गिड़ाएं। सूरह नंबर 6, सूरह इनाम, आयत नंबर 48। हम जो रसूल भी भेजते हैं इसीलिए तो भेजते हैं कि वो नेक किरदार लोगों के लिए खुशखबरी सुनाने वाले और बद किरदारों के लिए डराने वाले हों। फिर जो लोग उस रसूल की बात मान लें
اور اپنے طرز عمل کی اصلاح کر لیں، ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں ہے۔ سورہ نمبر 7 سورہ اعراف آیت نمبر 6 اور 7۔ بس یہ ضرور ہو کر رہنا ہے کہ ہم ان لوگوں سے سوال کریں جن کی طرف ہم نے رسول بھیجے ہیں، اور رسولوں سے بھی پوچھیں گے کہ انہوں نے پیغام رسانی یعنی تبلیغ کا فرض کہاں تک انجام دیا اور انہیں اس کا کیا جواب ملا۔ اس کے بعد ہم خود پورے علم کے ساتھ حالات ان کے سامنے پیش کریں گے، آخر ہم کہیں غائب تو نہیں تھے۔ سورہ نمبر 7 سورہ اعراف آیت نمبر 35۔ یہ بات اللہ نے آغاز تخلیق ہی میں صاف صاف فرما دی تھی، یعنی دنیا کو بنانے سے پہلے یا دنیا کے بنانے کے وقت۔ اے بنی آدم، یاد رکھو اگر تمہارے پاس خود تمہیں میں سے ایسے رسول آئیں جو تمہیں میری آیات سنا رہے ہوں، تو جو کوئی نافرمانی سے بچے گا اور اپنے رویے کی اصلاح کر لے گا، اس کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں ہے۔ سورہ نمبر 10 سورہ یونس آیت نمبر 2۔ کیا لوگوں کے لیے یہ ایک عجیب بات ہو گئی کہ ہم نے خود انہی میں سے ایک آدمی یا انسان کو وحی کی کہ غفلت میں پڑے ہوئے لوگوں کو چونکا دے، اور جو مان لیں ان کو خوشخبری دے دے کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس سچی عزت اور سرفرازی ہے۔ کیا یہی وہ بات ہے جس پر انکار کرنے والوں نے کہا کہ یہ شخص تو کھلا جادوگر ہے۔ سورہ نمبر 10 سورہ یونس آیت نمبر 47۔ ہر امت کے لیے ایک رسول ہے، پھر جب کسی امت کے پاس اس کا رسول آ جاتا ہے تو اس کا فیصلہ پورے انصاف کے ساتھ چکا دیا جاتا ہے اور اس پر ذرہ برابر ظلم نہیں کیا جاتا۔ سورہ نمبر 10 سورہ یونس آیت نمبر 49۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو میرے اختیار میں خود اپنا نفع اور نقصان بھی نہیں، سب کچھ اللہ کی مرضی پر موقوف ہے۔ ہر امت کے لیے مہلت کی ایک مدت ہے، جب یہ مہلت کی مدت پوری ہو جاتی ہے تو گھڑی بھر کی جلدی یا دیری نہیں ہوتی۔ سورہ نمبر 13 سورہ رعد آیت نمبر 32۔ تم سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا جا چکا ہے، مگر میں نے ہمیشہ مذاق اڑانے والوں کو ڈھیل دی اور آخر کار ان کو پکڑ لیا، پھر دیکھ لو کہ میری سزا کیسی سخت تھی۔ سورہ نمبر 13 سورہ رعد آیت نمبر 38۔ تم سے پہلے بھی ہم بہت سے رسول بھیج چکے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ تم سے پہلے بہت سے رسول ہم بھیج چکے اور ان کو ہم نے بیوی بچوں والا ہی بنایا تھا۔ تمام رسولوں کو اللہ تعالیٰ نے بیوی بچوں والا ہی بنایا تھا، اور کسی رسول کی بھی یہ طاقت نہ تھی کہ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی نشانی یا کوئی معجزہ خود لا کر دکھاتا۔ دیکھیے اس آیت میں معجزے کے بارے میں جو بات کہی جا رہی ہے، معجزہ کسی نبی کی اپنی ذات کی طرف سے نہیں ہوتا تھا، بلکہ وہ معجزہ اللہ کی طرف سے ہوتا تھا۔ اللہ جب چاہتا تھا اس نبی کے ذریعے معجزہ دکھاتا تھا اور جب چاہتا تھا نہیں دکھاتا تھا۔ یہ اللہ کی مرضی پر موقوف ہے۔ معجزہ اسے کہتے ہیں عاجز کرنے والی چیز، کہ یہ کیسے ہو گیا، یہ انسان کے بس میں تو نہیں تھا۔ سورہ نمبر 14 سورہ ابراہیم آیت نمبر 4۔
ہم نے اپنا پیغام دینے کے لیے جب کبھی کوئی رسول بھیجا ہے اس نے اپنی قوم ہی کی زبان میں پیغام دیا ہے تاکہ وہ انہیں اچھی طرح کھول کر بات کو سمجھائے۔ پھر اللہ جسے چاہتا ہے بھٹکا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ہدایت بخشتا ہے، وہ بالا دست اور حکیم ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ نے جس نبی کو بھی اپنا فرمان جاری کیا، جس نبی پر بھی اپنا پیغام بھیجا، اس نبی نے اس وقت کے لوگوں کی جو لوکل لوگوں کی جو زبان تھی اسی زبان میں اپنا پیغام بھیجا۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اس وقت کے لوکل لوگوں کی زبان کچھ تھی اور اللہ نے دوسری زبان میں اپنا پیغام پہنچا دیا اور لوگوں نے سمجھا ہی نہیں کہ بات کیا ہے۔ جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں اللہ کا پیغام لے کر پہنچے، وہاں کے لوگوں کی مادری زبان، وہاں کے لوگ سمجھنے والی زبان ان کی تھی عربی، لہذا اللہ تعالیٰ نے عربی زبان میں قرآن اتارا۔ اسی طرح ہر نبی کے وقت اس نبی کی جو لینگویج تھی، اس نبی کی امت کی جو لینگویج تھی، اسی لینگویج میں اللہ تعالیٰ نے اپنے میسیج کو، اپنے پیغام کو پہنچایا۔ سورہ نمبر 15 سورہ ہجر آیت نمبر 10 to 11۔ ہم نے تم سے پہلے بہت سی گزری ہوئی قوموں میں رسول بھیجا، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان کے پاس کوئی رسول آیا ہو اور انہوں نے اس رسول کا مذاق نہ اڑایا۔ سورہ نمبر 16 سورہ نحل آیت نمبر 36۔ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیج دیا اور اس کے ذریعے سے سب کو خبردار کر دیا کہ اللہ کی بندگی کرو اور بتوں کی بندگی سے بچو۔ اس کے بعد ان میں سے کسی کو اللہ نے ہدایت بخشی اور کسی کو ضلالت۔ پھر ذرا زمین میں چل پھر کر دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہو چکا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب سے دنیا بنائی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر امت میں اللہ تعالیٰ نے ایک رسول بھیجا، کوئی امت رسول سے خالی نہیں رہی، اور ان لوگوں کو یہ ہدایت کر دی کہ صرف اللہ کی بندگی کرنا اور کسی دوسرے کی بندگی نہیں کرنا، بتوں کی بندگی سے بچنا۔ اور پھر اس آیت میں ایک اور بات یہ کہی جا رہی ہے کہ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت بخشتا ہے اور جسے چاہتا ہے ہدایت نہیں بخشتا ہے۔ اس کا مطلب اصل میں یہ ہے کہ جو لوگ ہدایت کو، اللہ کی بات کو قبول کرنا ہی نہیں چاہتے، اللہ زبردستی انہیں اپنی بات منوانا نہیں چاہے گا۔ جو لوگ اللہ کی بات کو ماننا چاہیں گے، اللہ تعالیٰ انہیں اس راستے پر چلا دے گا اور انہیں ہدایت بخشے گا۔ جو لوگ اللہ کی بات، اللہ کے رسول کی بات کو ماننا نہیں چاہیں گے، اللہ تعالیٰ انہیں زبردستی نہیں کرے گا اور انہیں اسی ضلالت میں چھوڑ دے گا۔ سورہ نمبر 16 سورہ نحل آیت نمبر 43۔ ہم نے تم سے پہلے بھی جب کبھی رسول بھیجے ہیں، انسان یا آدمی ہی بھیجے ہیں، جن کی طرف ہم اپنے پیغامات وحی کے ذریعے سے بھیجا کرتے تھے۔ اہل ذکر سے پوچھ لو اگر تم لوگ خود نہیں جانتے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم سے پہلے ہم نے جتنے بھی رسول بھیجے ہیں انسان ہی بھیجے ہیں۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی طرف کسی فرشتے کو رسول بنا کر بھیجا۔ اور ایک بات یہ بیان کی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتے کے ذریعے نبی کو اپنا پیغام پہنچاتا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک اور تمام نبیوں تک اللہ کا پیغام لے کر آتے تھے۔ اس کے بعد وقت کا رسول
اپنی امت کو اس اللہ کے پیغام کو پہنچا دیتا تھا۔ سورہ نمبر 16 سورہ نحل آیت نمبر 113 ان کے پاس انہی میں سے ایک پیغمبر یا رسول آیا، انہوں نے اس کو جھٹلا دیا، سو ان کو عذاب نے آ پکڑا اور وہ ظالم لوگ تھے۔ سورہ نمبر 17 سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 15 جو شخص ہدایت اختیار کرتا ہے تو اپنے ہی لیے کرتا ہے، جو گمراہی اختیار کرتا ہے گمراہی کا نقصان بھی اسی کو ہوگا۔ کوئی شخص کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، جب تک ہم پیغمبر نہ بھیج دیں عذاب نہیں دیا کرتے۔ سورہ نمبر 17 سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 77 یہ ہمارا مستقل طریقہ کار ہے جو ان سب رسولوں کے معاملے میں ہم نے برتا ہے جنہیں تم سے پہلے ہم نے بھیجا تھا، اور ہمارے طریقہ کار میں تم کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک ہی جیسی وحی بھیجی ہے۔ اللہ نے اپنا طریقہ کار کسی نبی کے لیے بدلا نہیں ہے۔ سورہ نمبر 17 سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 94-95 لوگوں کے سامنے جب کبھی ہدایت آئی تو اس پر ایمان لانے سے ان کو کسی چیز نے نہیں روکا سوائے اس بات کے کیا اللہ نے بشر کو رسول بنا کر بھیج دیا، یعنی انسان کو رسول بنا کر بھیج دیا۔ ان سے کہو اگر زمین میں فرشتے اطمینان سے چل پھر رہے ہوتے یا بستے تو ہم ضرور آسمان سے کسی فرشتے ہی کو ان کے لیے رسول بنا کر بھیجتے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ انسان ہی کو رسول بنا کر بھیجتا ہے، اور اگر اس زمین پر فرشتے بستے یا فرشتے رہتے تو اللہ تعالیٰ فرشتے کو نبی بنا کر بھیجتا۔ سورہ نمبر 18 سورہ کہف آیت نمبر 56 رسولوں کو ہم اس کام کے سوا اور کسی غرض کے لیے نہیں بھیجتے کہ وہ خوشخبری سنا دے اور برے انجام سے ڈرا دے، مگر انکار کرنے والوں کا حال یہ ہے کہ وہ جھوٹ کے ہتھیار لے کر حق کو نیچے دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور انہوں نے میری آیات کو اور ان نصیحتوں کو جو انہیں کی گئی تھی مذاق بنا لیا ہے۔ سورہ نمبر 19 سورہ مریم آیت نمبر 58 یہ وہ پیغمبر ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا، آدم کی اولاد میں سے، ان لوگوں کی نسل سے جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی پر سوار کیا تھا، اور ابراہیم کی نسل سے، اور اسرائیل کی نسل سے۔ اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا خطاب ہے، یہاں ہم یعقوب علیہ السلام کی نسل سے بھی کہہ سکتے ہیں۔ اور یہ ان لوگوں میں سے تھے جن کو ہم نے ہدایت بخشی اور برگزیدہ کیا۔ ان کا حال یہ تھا کہ جب اللہ کی آیات ان کو سنائی جاتی تو روتے ہوئے سجدے میں گر جاتے تھے۔ سورہ نمبر 20 سورہ طٰہٰ آیت نمبر 134 اگر ہم انہیں کسی عذاب سے ہلاک کر دیتے رسول کے آنے سے پہلے تو ضرور یہ لوگ کہتے اے ہمارے رب تو نے ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہ بھیجا کہ ہم تیری آیتوں پر چلتے قبل اس کے کہ ذلیل و رسوا ہوتے۔ کہہ دو سب راہ دیکھ رہے ہیں، تم بھی راہ دیکھو تو اب تم جان جاؤ گے کہ کون ہے سیدھی راہ والے اور کس نے ہدایت پائی۔ سورہ نمبر 21 سورہ انبیاء آیت نمبر 8 ان رسولوں کو ہم نے کوئی ایسا جسم نہیں دیا تھا کہ وہ کھاتے پیتے نہ تھے اور نہ وہ سدا جینے والے تھے۔
इस आयत में अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि हर रसूल इंसान ही हुआ करता था, इंसानों ही की तरह खाता पीता था, इंसानों ही की तरह पैदा होता था और इंसानों ही की तरह उसे भी मौत आती थी। सूरह नंबर 21 सूरह अंबिया आयत नंबर 25। हमने तुमसे पहले जो रसूल भी भेजा है उसको यही वही की है कि मेरे सिवा कोई खुदा नहीं है, बस तुम लोग मेरी ही बंदगी करो। सूरह नंबर 21 सूरह अंबिया आयत नंबर 41। मजाक तुमसे पहले भी रसूलों का उड़ाया जा चुका है, मगर उनका मजाक उड़ाने वाले उसी चीज के फेर में आकर रहे जिसका वो मजाक उड़ाते थे। सूरह नंबर 22 सूरह हज आयत नंबर 75-76। हकीकत यह है कि अल्लाह अपने अहकाम को पहुंचाने के लिए फरिश्तों में से भी पैगाम रसा मुंतखब करता है और इंसानों में से भी। वो समी और बसीर है, वो सुनने वाला और देखने वाला है। जो कुछ उनके सामने है उसे भी वो जानता है और जो कुछ उनसे छुपा हुआ है उससे भी वो वाकिफ है और सारे मामला उसी की तरफ रुजू होते हैं। इस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अल्लाह ताला अपना पैगाम पहुंचाने के लिए, अपना मैसेज इंसानों तक पहुंचाने के लिए फरिश्ते को भी मुंतखब करता है और इंसानों में से भी। यानी फरिश्ता यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की वही लेकर नबी की तरफ आते थे और फिर वो नबी अल्लाह का वो मैसेज, अल्लाह का वो पैगाम अपने उम्मतियों की तरफ पहुंचाते थे, अपनी कौम की तरफ पहुंचाते थे। सूरह नंबर 23 सूरह मोमिनून आयत नंबर 31-44। उनके बाद हमने एक दूसरे दौर की कौम उठाई, फिर उनमें खुद उन्हीं की कौम का एक रसूल भेजा जिसने उन्हें दावत दी कि अल्लाह की बंदगी करो, तुम्हारे लिए उसके सिवा कोई और माबूद नहीं है। क्या तुम डरते नहीं हो? उसकी कौम के जिन सरदारों ने मानने से इनकार किया और आखिरत की पेशी को झुटलाया, जिनको हमने दुनिया की जिंदगी में ऐश में रखा था, वो कहने लगे ये शख्स कुछ नहीं है मगर एक इंसान तुम ही जैसा। जो कुछ तुम खाते हो वही ये खाता है और जो कुछ तुम पीते हो वही ये पीता है। अब अगर तुमने अपने ही जैसे एक इंसान की इताअत कबूल कर ली तब तो तुम घाटे ही में रहे। ये शख्स तुम्हें इतला देता है कि जब तुम मरकर मिट्टी हो जाओगे और हड्डियों का पंजर बनकर रह जाओगे, उस वक्त तुम कब्रों से निकाले जाओगे। नहीं, हरगिज नहीं, ये वादा जो तुमसे किया जा रहा है, जिंदगी कुछ नहीं है मगर बस यही दुनिया की जिंदगी, यही हमको मरना और जीना है और हम हरगिज उठाए जाने वाले नहीं हैं। ये शख्स खुदा के नाम पर महज झूठ गढ़ रहा है, यानी वो नबी खुदा के नाम पर झूठ कह रहा है और हम कभी उस नबी के मानने वाले नहीं हैं। रसूल ने कहा, उस वक्त के नबी थे नूह अलैहिस्सलाम। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, परवरदिगार, इन लोगों ने जो मेरी बेइज्जती की है इस पर अब तू ही मेरी मदद फरमा। जवाब में अल्लाह ताला का इरशाद हुआ, करीब है वो वक्त जब ये अपने किए पर पछताएंगे। आखिरकार ठीक ठीक हक के मुताबिक एक सैलाब अजीम ने उनको घेर लिया और हमने उनको कचरा बनाकर फेंक दिया। दूर हो जा जालिम कौम। फिर हमने उस कौम के बाद दूसरी कौमें उठाई। कोई कौम न अपने वक्त से पहले खत्म हुई और न उसके बाद ठहर सकी। फिर हमने पे दर पे अपने रसूल भेजे। जिस कौम के पास भी उसका रसूल आया उस कौम ने उसे झुटला दिया और हम एक के बाद एक कौम को हलाक करते चले गए, हत्ता कि उन सब को हमने
अफसाना ही बनाकर छोड़ दिया। फिटकार उन लोगों पर जो ईमान नहीं लाते। सूरह नंबर 23 सूरह मोमिनून आयत नंबर 51-52। ऐ पैगंबरों, खाओ पाक चीजें और नेक अमल करो। तुम जो कुछ भी करते हो मैं उसको खूब जानता हूं, और ये तुम्हारी उम्मत एक ही उम्मत है और मैं तुम्हारा रब हूं, बस तुम मुझसे डरते रहो। सूरह नंबर 24 सूरह नूर आयत नंबर 63। मुसलमानों, अपने दरमियान रसूल के बुलाने को आपस में एक दूसरे का सा बुलाना न समझ बैठो। अल्लाह उन लोगों को खूब जानता है जो तुम में ऐसे हैं कि एक दूसरे की आड़ लेते हुए चुपके से सटक जाते हैं। रसूल के हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वालों को डरना चाहिए कि वो किसी फितने में गिरफ्तार न हो जाए या उन पर कोई दर्दनाक अजाब न आ जाए। देखिए, इस आयत में अल्लाह ताला ने ईमान वालों से कहा है कि रसूल के बुलाने को एक आम आदमी का सा बुलाना न समझो। रसूल ने तुम्हें अगर बुला लिया तो तुम पर यह फ़र्ज़ हो जाता है कि तुम्हें रसूल के पास पहुंचना है।